दोस्तों, आज की दिलचस्प वीडियो में हम आपको बताएंगे हम बिस्तरी के कुछ ज़रूरी मसाइल। दोस्तों, हम बिस्तरी का नाम लेते ही कुछ लोगों को हज़म नहीं होता। पता नहीं क्यों, खुद तो तरीक़ा जानते नहीं और सही तरीक़ा सही मसला कोई बताए तो अमल करेंगे नहीं, उल्टा उनको शर्म आती है। ऐसे लोगों से मेरी गुजारिश है कि आप वीडियो से दूर ही रहें अगर आपको इस्लामिक तौर तरीक़े पसंद नहीं हैं तो। और जो लोग सही तरीक़े जानना चाहते हैं वो वीडियो के आखिर तक बने रहें। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर बीवी शौहर को अपने पास ना आने दे तो शौहर क्या करे। क्या ऐसे में शौहर ज़िना कर सकता है? ये एक अहम सवाल है, इसलिए इसका जवाब जानने के लिए ज़रूर रुकें। और इसके साथ साथ हम आपको हम बिस्तरी का इस्लामिक तरीक़ा भी बताएंगे कि हम बिस्तरी किस तरह करनी चाहिए। इसलिए दोस्तों, वीडियो बहुत ही दिलचस्प होने वाली है और इस वीडियो में कुछ आपके मन की बात भी हो सकती है, इसलिए पूरा ज़रूर देखें। तो आइए सबसे पहले जानते हैं हम बिस्तरी कहते किसको हैं। तो मेरे दोस्तों, हम बिस्तरी कहते हैं कि शौहर और बीवी तन्हाई में सोहबत इख्तियार करे। हम बिस्तरी के और भी नाम हैं जैसे जिमा, सोहबत वगैरह, और इसकी तलब और ख्वाहिश अल्लाह ने हर जानदार में रखी है, चाहे वो इंसान हो या जानवर, क्योंकि ये एक फितरी अमल है जिसके ज़रिए इंसान की जिस्मानी ज़रूरत भी पूरी होती है और औलाद के ज़रिए नस्ल भी आगे बढ़ती है। अगर इस अमल को नाजायज़ तरीक़े से किया जाए तो ये ज़िना कहलाता है, जो कि बहुत बड़ा गुनाह है। लेकिन अगर हलाल और जायज़ तरीक़ा यानी निकाह के ज़रिए पूरा किया जाए तो इस पर सवाब भी मिलता है, क्योंकि इसको आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक सदका भी कहा गया है। ख्वाब के बारे में बताने से पहले इसके मुख्तसर और अहम मसाइल को जान लेना भी ज़रूरी है। दीन के मसाइल पूछने या जानने में हया नहीं करनी चाहिए, शर्म नहीं करनी चाहिए, बल्कि इन मसाइल को पूछ लेना और जान लेना, फिर उन पर अमल करना इंसान में हया को पैदा करता है। अगर इंसान शर्म की वजह से ना पूछे तो ये ख़तरा है कि वो दीन के मसाइल से नावाकिफ़ होकर गुनाह में ना पड़ जाए। इसलिए भले ही ये मसले सुनने में हया के ख़िलाफ़ गुजरे, लेकिन इनके जानने से आपको बहुत फ़ायदा होगा। शौहर अपनी बीवी से हमबिस्तरी तन्हाई में किसी भी मुनासिब वक्त में कर सकता है, लेकिन कुछ शर्तों में अपनी ही बीवी से हमबिस्तरी करने से मना भी किया गया है। जैसे कि पहला है हैज़ की हालत में। इसलिए बीवी जब हालत हैज़ में हो तो शौहर उससे हमबिस्तरी ना करे, क्योंकि सूरतुल बकरा की एक आयत में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि हैज़ की हालत में अपनी बीवियों के करीब मत जाओ यहाँ तक कि वो पाक हो जाए। यानी जब बीवी हालत हैज़ में हो तो उससे हमबिस्तरी मत करो, लेकिन हालत हैज़ में बीवी के साथ सोना, उसके करीब जाना, उसके साथ खाना पीना, उसका बोसा लेना और हमकिनार होना, ये सभी जायज़ है। दूसरी सूरत जिसमें हमबिस्तरी करने से मना किया गया है वो है निफास की हालत। जब बीवी माँ बनती है, जब बच्चे की विलादत होती है तो वो हालत निफास में होती है। निफास की ज़्यादा से ज़्यादा मुद्दत 40 दिन की होती है, लेकिन कुछ औरतें 40 दिन से पहले ही पाक हो जाती हैं। तो जब वो पाक हो जाएं तो इंसान अपनी बीवी के साथ हमबिस्तरी कर सकता है। इसके बाद अगली सूरत जिसमें बीवी से हमबिस्तरी करने से मना किया गया है वो है रोज़े की हालत। शौहर या बीवी अगर रोज़े से हो या दोनों ही रोज़े से हो तो इफ्तार तक हमबिस्तरी नहीं करनी चाहिए। अगर रोज़े के दौरान हमबिस्तरी कर ली तो रोज़ा टूट जाएगा और कफ़ारा भी लाजिम होगा। इफ्तार के बाद रोज़ा पूरा हो जाता है, इसलिए इफ्तार के बाद हमबिस्तरी करना जायज़ है। अगली सूरत जिसमें हमबिस्तरी से मना किया गया है वो है अहराम की हालत। हज और उम्रा के वक्त इंसान अहराम की हालत में होता है तो उस वक्त हमबिस्तरी नहीं करनी चाहिए। जब अहराम की हालत ख़त्म हो जाए तो फिर इंसान हमबिस्तरी कर सकता है। अगली सूरत जिसमें हमबिस्तरी से मना किया गया है वो है दुबुर में हमबिस्तरी करना। दुबुर पिछली शर्मगाह को कहते हैं। शौहर अपनी बीवी से अगली शर्मगाह में जिस तरह चाहे हमबिस्तरी कर सकता है, ये उसके लिए जायज़ है, लेकिन पिछली शर्मगाह में हमबिस्तरी करने से सख्ती से मना किया गया है। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस है जिसमें आप फरमाते हैं कि जो ऐसा करता है उस पर लानत है। अगली सूरत है शर्मगाहों का मुंह में लेना। ये भी एक निहायत ही गंदा अमल है, इससे भी इंसान को बचना चाहिए, क्योंकि ये गैर मुस्लिमीन का तरीक़ा है। और हदीस में है कि जो जिस कौम की मुसाबिहत और उनका तरीक़ा इख्तियार करता है तो क़यामत के दिन वो उन्हीं लोगों में से उठाया जाएगा। तो इस्लाम का ये तरीक़ा नहीं है कि शर्मगाह को मुँह में लिया जाए, बल्कि ये निहायत ही गैर अखलाकी और गैर मजहबी तरीक़ा है। अब सवाल ये उठता है कि हमबिस्तरी करने का सही तरीक़ा फिर क्या है। तो हमबिस्तरी करने का सही तरीक़ा ये है कि शौहर और बीवी
ایک دوسرے کے قریب آنے سے پہلے اپنے آپ کو صاف ستھرا کر لیں تاکہ دونوں کو ایک دوسرے سے تکلیف نہ ہو۔ اپنے منہ اور جسم کی گندگی اور بدبو کو دور کرنے کی ہر ممکن کوشش کریں اور صاف ستھرے ہو کر ایک دوسرے کے قریب آئیں۔ ہم بستری کرنے سے پہلے ہم بستری کی مسنون دعا بھی پڑھ لیں۔ یہ دعا آپ کو اسکرین پر بھی دکھ جائے گی یا تو پھر آپ گوگل میں سرچ کر کے بھی دیکھ سکتے ہیں۔ دعا یہ ہے: بسم اللہ اللہم جنبنا الشیطان و جنبی ما رزقتنا۔ دعا کا ترجمہ ہے: اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں، اے اللہ ہمیں شیطان سے بچا اور جو اولاد ہمیں تو عطا کرے گا اس سے شیطان کو دور رکھ۔ اس دعا کو پڑھنے سے آپ کو یہ فائدہ ہوگا کہ آپ کا یہ عمل ایک نیکی بن جائے گا اور آپ کو اس کا ثواب بھی ملے گا، اور اس عمل کے دوران شیطان بھی آپ سے دور رہے گا، اور اللہ تعالیٰ جو اولاد آپ کو عطا فرمائے گا وہ بھی شیطان سے محفوظ رہے گا اور نیک ہوگا۔ ہم بستری کے وقت ایک دوسرے کو تکلیف دینے سے بھی بچیں۔ اگر میاں بیوی میں سے کسی کی طبیعت خراب ہو اور آرام کی طلب ہو تو اسے آرام کرنے دینا چاہیے، لیکن اگر بیوی بالکل ٹھیک ہو اور بنا کسی شرعی عذر کے وہ انکار کر رہی ہو تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم ہے کہ جب شوہر اپنی بیوی کو ہم بستری کی دعوت دے اور وہ بغیر کسی وجہ کے انکار کر دے تو جب وہ سو جاتی ہے تو فرشتے ساری رات اس پر لعنت کرتے رہتے ہیں۔ اس لیے اگر کوئی مجبوری نہ ہو تو عورت کو چاہیے کہ وہ اپنے شوہر کی اس خواہش کو پورا کرے۔ میاں بیوی جب تنہائی میں ہم بستری کرتے ہیں اور اس دوران دونوں کے بیچ جو کچھ بھی ہوتا ہے ان باتوں کو وہ اپنے دوستوں یا عزیزوں کے ساتھ ہرگز بیان نہ کریں، اس میں منع فرمایا گیا ہے۔ جب میاں بیوی ہم بستری کر کے فارغ ہو جائیں تو ان پر غسل واجب ہو جاتا ہے، اس لیے اگر کوئی مجبوری نہ ہو تو دونوں کو ہم بستری کے بعد جتنی جلدی ہو سکے غسل کر لینا چاہیے، جس سے کہ وہ پاکی کی حالت میں دوبارہ آ جائیں۔ غسل کے 3 فرائض ہیں جن کو ادا کرنے سے انسان پاک ہو جاتا ہے، چاہے انسان کسی بھی وجہ سے ناپاک ہوا ہو، لیکن اگر وہ یہ 3 فرائض ادا کر لیتا ہے تو وہ پاک ہو جائے گا۔ پہلا فرض ہے منہ بھر کے کلی کریں، روزے سے نہ ہو تو غرارہ بھی کر لیں۔ دوسرا فرض ناک کی نرم ہڈی تک پانی کو پہنچائیں اور اچھی طرح ناک کو صاف کریں۔ تیسرا فرض پورے جسم پر پانی کو اس طرح بہائیں کہ جسم کا کوئی بھی حصہ ایک بھی رویاں خشک نہ رہے، سوکھا نہ رہے۔ تو جب انسان یہ 3 فرائض ادا کر دیتا ہے تو وہ پاک ہو جاتا ہے۔ دوستو، ایک ساتھی نے سوال پوچھا ہے کہ ہماری شادی کو 6 سال ہو چکے ہیں اور ہم دونوں میاں بیوی جسمانی لحاظ سے، جنسی لحاظ سے بالکل صحت مند ہیں۔ ہماری شادی شدہ زندگی بہت اچھی گزر رہی تھی، لیکن اب کچھ عرصے سے میری بیوی بغیر کسی شرعی عذر یا بیماری کے مجھے آپسی تعلقات قائم نہیں کرنے دیتی اور کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کر مجھے ٹال دیتی ہے۔ تو اب شرعی طور پر میرے لیے کیا حکم ہے؟ تو میرے دوستو، اس سلسلے پہ شرعی مسئلہ یہ ہے کہ نکاح کے بعد آپسی تعلق قائم کرنا یہ نکاح کے مقصد میں سے ہے۔ نکاح ہوتا ہی اس لیے ہے کہ مرد عورت حلال طریقے سے اپنی شہوت کو پورا کرے، اور شوہر کی جنسی خواہش کو پورا کرنا یہ بیوی کے ذمہ لازم ہے۔ اگر کوئی عورت بغیر کسی عذر اور بیماری کے شوہر کو اپنے پاس آنے سے روکتی ہے تو اس کا ایسا کرنا نہ صرف ناجائز ہے بلکہ وہ ایسا کر کے خود اپنے ہاتھوں سے اپنا بسا بسایا گھر تباہ کر رہی ہے۔ جو عورت شوہر کے بلانے کے باوجود اس کے پاس نہ جائے تو ایسی عورت کے لیے احادیث میں بڑی سخت سزا ہے۔ چنانچہ بخاری شریف کی روایت ہے، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب شوہر نے بیوی کو اپنے پاس بستر پر بلایا اور وہ نہ آئی اور شوہر نے غصے اور ناراضگی میں رات گزار دی تو ایسی عورت پر صبح تک آسمان کے فرشتے لعنت کرتے رہتے ہیں۔ مسلم شریف کی روایت ہے کہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے قسم کھا کر فرمایا کہ قسم ہے اس سے ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے کہ جو شخص اپنی بیوی کو اپنے پاس بستر پر بلائے اور وہ بیوی آنے سے انکار کر دے تو اللہ تعالیٰ اس عورت سے ناراض رہتا ہے یہاں تک کہ شوہر اس سے راضی ہو جائے۔ اسی طرح تیسری حدیث ہے ترمذی شریف کی، حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب کوئی مرد اپنی بیوی کو اپنی حاجت کے لیے بلائے تو وہ ضرور اس کے پاس آئے، اگرچہ وہ تندور پر روٹیاں ہی کیوں نہ بنا رہی ہو، یعنی تمام کاموں پر شوہر کی خواہش کو ترجیح دے۔ باقی اگر بیوی میں شوہر کی جنسی خواہش پوری کرنے کی ہمت نہیں ہے، وہ بیمار ہے اور شوہر ایک سے زیادہ بیویوں کے درمیان
عدل و انصاف کے ساتھ مالی اور جسمانی حقوق ادا کرنے کی طاقت رکھتا ہو تو پھر اس کے لیے ایک اور نکاح کرنے کی اجازت ہوگی تاکہ وہ اپنی جنسی ضرورت حلال طریقے سے پوری کر سکے۔ اللہ ہمیں دین کو سمجھ کے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ میرے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک شیئر ضرور کیجیے گا۔ ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔